लो फ्रेंड्स, क्या आप लोगों ने कभी सोचा था कि एक ऐसा वाक़या इस्लाम की हिस्ट्री में आएगा जिसके ऊपर हम लोग यकीन भी नहीं कर सकते? द वेल एंड हज़रत यूनुस। आप लोगों ने पहले नाम तो सुना होगा पर शायद आपने वाक़या ना सुना हो। तो आज इस वीडियो में इस कंप्लीट वाक़ये को डिस्कस करेंगे। तो बिना किसी देरी के अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। गाइस, सबसे पहले हम हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को जान लेते हैं, आखिर ये थे कौन। हज़रत यूनुस, also known as Prophet Jonah in the Bible, was the prophet sent by Allah to the people for Nineveh, a great city for known its corruption and disobedience. गाइस, हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम भी अल्लाह ताला की तरफ से भेजे गए थे हमारे पास, ताकि वो हमारी जो पिछली नस्लें वगैरह थी उनको हिदायत दे सके। यानी पिछले हमारे फोर फादर्स थे, यानी जो पुराने ज़माने के लोग थे, ताकि वो उनको हिदायत दे सके। क्योंकि उस टाइम जो दौर था वो बहुत ज़्यादा डिसओबीडियंस का दौर चल रहा था। हर तरफ गफलत, बुराई, झगड़े, फसाद, सब चीज़ें फैली हुई थी, बुरी चीज़ें। तो वहाँ पर हज़रत यूनुस को भेजा गया था ताकि वो इस दुनिया को संवारे। आप कह सकते हैं कि हज़रत यूनुस वाज अल्लाहज़ मैसेंजर, जो इंसानों तक अल्लाह का मैसेज पहुँचाए और लोगों को हिदायत की राह दिखाए। He was chosen by Allah to guide the people back to the path of righteousness, but despite his sincere efforts, the people rejected his message. गाइस, हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला के हुक्म की नाफरमानी नहीं की और अल्लाह ताला के हुक्म को दुनिया तक पहुंचाया, बट काफ़ी ज़्यादा लोग थे जिन्होंने उनकी बात पर नहीं बिलीव किया, जो राइट यानी ट्रू ईमान नहीं लाए। यानी हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम और अल्लाह ताला को काफ़ी ज़्यादा लोगों ने झुटलाया भी, जो कि आज क्रिश्चियन और हिंदू वगैरह की शक्लों में आप देख सकते हैं। और हम मुसलमान अल्हम्दुलिल्लाह ईमान ले आए थे। अल्लाह ताला ने हज़रत यूनुस को एक स्पेसिफिक सिटी में भेजा था कि यहाँ पर बहुत ज़्यादा डिसोबीडियंस और गफलत वगैरह फैल गई है, तो आप जाओ और वहाँ के लोगों को हिदायत दो। बट क्या होता है कि हज़रत यूनुस आते हैं और वहाँ के लोगों को कंप्लीट हिदायत देने की चाहते भी हैं और देते भी हैं। पर कुछ लोग होते हैं जो कि बिल्कुल ही ज़्यादा डिसोबीडियंट होते हैं और वो उनकी बात नहीं सुनते, उनको कंप्लीटली झुठला देते हैं, उनकी कोई बात नहीं मानते हैं, अल्लाह की नाफरमानी करते हैं। तो फिर हज़रत यूनुस क्या स्टेप उठाते हैं, काफ़ी ज़्यादा सालों के बाद, काफ़ी ज़्यादा अरसे के बाद हज़रत यूनुस उस सिटी को डिसाइड करते हैं कि मैं इस सिटी को छोड़ देता हूँ, इस सिटी से दूर चला जाता हूँ और अल्लाह से परमिशन लिए बगैर। ही बिलीव्ड हिज मिशन हैड फेल्ड। उन्हें लगता था कि जो अल्लाह ने मुझे मिशन दिया था कि मैं लोगों को हिदायत दूँ, अब मैं हो चुका हूँ उसमें नाकाम, तो मुझे ये सिटी छोड़ देना चाहिए। ही बोर्डेड अ शिप एंड सेल्ड अवे होपिंग टू फाइंड पीस, बट अल्लाह हैड अ डिफरेंट प्लान। हज़रत यूनुस ने एक मैं हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम मेंटली थोड़े से ना अलग से हो गए थे, तो इसलिए उन्होंने शिप ली और वहाँ से निकल गए थे पीस ढूँढने के लिए, नहीं अपने दिमाग को सुकून देने के लिए। पर अल्लाह का प्लान कुछ और ही था, अल्लाह ने कुछ और ही करके दिखाना था। तो फिर क्या होता है, फिर सबसे मेन पॉइंट आ जाता है, द स्टॉर्म एंड द वेल। जी हाँ, इसके ऊपर पूरी की पूरी ये वीडियो भी है। एट सी अ वायलेंट स्टॉर्म स्ट्रोक द वेव्स रोर लाइक माउंटेन्स, द क्रू बिलीव्ड समवन अब्रॉड हैज ब्रॉट बैड लक। They drew lots 3 times, and each time Hazrat Yunus alayhis salam name came up. With a heavy heart, he jumped into the sea, surrendering himself to Allah's will, and then a giant whale appeared by Allah's command and swallowed him whole. गाइस, हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम के साथ क्या होता है, अब वो पीस ढूँढने के लिए एक सेलर के साथ और कश्ती के साथ तो निकल गए कि मुझे कहीं न कहीं पीस मिल जाएगा। मैं अपनी सिटी जहाँ इतनी डिसोबीडियंस है, जहाँ लोग मेरी बात नहीं मानते, अल्लाह की नाफरमानी करते हैं, कम से कम मैं इधर से जान छुटाऊँ ना। तो उधर से जाने लगे, कश्ती मंगवाई उन्होंने, सेलर मंगवाया और वहाँ से निकलने लगे। पर अल्लाह का प्लान कुछ और ही था। क्या होता है कि थोड़े से रास्ते वो चलते हैं, एक बहुत ही खतरनाक स्टॉर्म आ जाता है, जो कि माउंटेन्स की तरह धाड़े मार रहा था और फुल डरावना स्टॉर्म था। यानी आज के दिन अगर कोई उसे देखे तो वो मर जाएगा। यानी वो इतना डरावना, इतना खतरनाक और इतना स्वेर स्टॉर्म था वो। तो क्या होता है, हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला की, अब हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम ने तो अल्लाह ताला की नाफरमानी की ना, इस टाइप की कि हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला के हुक्म के बगैर उस शहर को छोड़ दिया, जो कि अल्लाह नहीं चाहते थे। फिर क्या होता है, एक किस्म का ना स्टॉर्म आता है, तो फिर हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम ना पानी में कूद जाते हैं, इतने बड़े स्टॉर्म में वो कूद जाते हैं और अल्लाह के हुक्म से एक मछली, एक व्हेल आती है बहुत बड़ी, वो हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को अपने अंदर स्वैलो कर लेती है, निगल जाती है। अब सारों को लगता था कि हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम इस दुनिया से चले गए, बट अल्लाह के प्लान्स, अल्लाह की बात ही कुछ और है। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम बिल्कुल नहीं गए, हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम उस मछली के पेट में सेफ रहे। डिस्कस करते हैं आगे। Inside the belly of whale, he remained safe 40 days. In total darkness, deep inside the belly of whale, Hazrat Yunus alayhi salam realized his mistake. He turned Allah in sincere repentance. बस जब हज़रत यूनुस अलैहि सलाम को अल्लाह ताला ने मछली के हाथों निगलवा लिया था, नहीं मछली जब उन्हें स्वैलो कर लिया था, तो वहाँ पर हज़रत यूनुस को ये रियलाइज़ हुआ कि मैंने बहुत
برا کام کیا ہے. تو پھر حضرت یونس روئے اور انہوں نے کہا لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. There is no deity except you. Glory to be you. Indeed I was among the wrongdoers. تو یہاں پر حضرت یونس علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے دل سے توبہ کر لی اور اللہ تعالیٰ کو ان کی توبہ بھی قبول ہوگی. دس پاورفل دعا shook the heavens. The angel heard his cry and pleaded to Allah on his behalf. حضرت یونس علیہ السلام رونے لگے اور جب فرشتوں، اب وہ بھی ایک اللہ کے ایک خاص نبی ولی تھے، تو جب انہیں یہ بات پتہ چلی کہ فرشتوں کو کہ حضرت یونس علیہ السلام رو رہے ہیں، تو پھر انہوں نے اللہ تعالیٰ سے حضرت یونس علیہ السلام کو سیف رکھنے کی ریکویسٹ کی. اب ہم بات کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کا کیا میریکل تھا. دا میریکل آف اللہ ان ہز انفینائٹ مرسی فار گیو حضرت یونس علیہ السلام. جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا، جب انہوں نے رو کے لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین کہا تو اللہ تعالیٰ کو یہ عمل ان کا بہت پسند آیا اور اللہ تعالیٰ نے ان کو معاف کر دیا. ہی کمانڈیڈ دا ویل ٹو ریلیز ہم. دا ویل swam to the shore and gently released him onto the land, weak and sick but alive. A true miracle. Allah caused a special plant to grow beside him to protect and nourish him until he regained his strength. گائز اللہ تعالیٰ کے حکم سے اللہ تعالیٰ نے کو جب ان کی توبہ قبول کر لی اللہ تعالیٰ نے، تو اللہ تعالیٰ نے مچھلی کو حکم دیا ویل کو کہ سمندر کے کنارے جاؤ اور حضرت یونس علیہ السلام کو وہاں پر پھینک دو. تو مچھلی گئی سمندر کے کنارے اللہ کے حکم کی تابع داری کرتے ہوئے، اور اس نے حضرت یونس علیہ السلام کو ادھر پھینک دیا. اور حضرت یونس علیہ السلام بہت ہی زیادہ ویک ہو گئے تھے، سک تھے بٹ زندہ تھے. 40 دن تک اب ایک انسان مچھلی کے پیٹ میں رہے گا تو اس کی کیا حالت ہوگی. اللہ کے حکم سے وہ زندہ رہے. پھر جس لینڈ پہ انہیں پھینکا گیا تھا وہاں پر اللہ تعالیٰ کے حکم سے ایک پلانٹ اگا جس نے ان کو پلانٹ ان کے پیچھے اگا جس نے ان کو سایہ دیا، پھل دیے، سب چیزیں پرووائڈ کی، اور وہاں پر حضرت یونس علیہ السلام زندہ رہے. اب ہم بات کرتے ہیں دا اینڈ ریزلٹس کے بارے میں. آخر کیا اس کے نکلا ریزلٹ؟ جب حضرت یونس علیہ السلام پراپر فٹ ہو گئے، ٹھیک ہو گئے، اسٹریتھنڈ ہو گئے پراپر طریقے سے، پھر وہ اس لینڈ سے، یا آپ کہہ سکتے ہیں کسی آئی لینڈ سے، وہاں سے وہ شپ کے ذریعے چلے گئے اور اس سٹی میں دوبارہ آ گئے. حضرت یونس علیہ السلام returned to his people only to find something incredible. The people of Nineveh had seen signs from Allah and had sincerely repented. They welcomed him back, ready to follow Allah's guidance. It was one of the few times in the history where an entire nation turned to Allah in unity and were saved from destruction. Guys, اب جب حضرت یونس اس گمراہی والے علاقے میں دوبارہ پہنچے تو حضرت یونس کی آنکھیں کھلی رہ گی کہ یہ میرا استقبال کیسے کر رہے ہیں، یہ لوگ تو اتنے گمراہ تھے اور یہ ایمان کیسے لے آئے، اتنے نیک کیسے ہو گئے. تو پھر حضرت یونس کو بات دل میں آئی کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو ہدایت دی ہے اور اب یہ میری راہ پر چلے گئے، یعنی اللہ کی راہ پر چلے گئے اور اللہ تعالیٰ کے پراپر آرڈرز وغیرہ کو فالو کریں گے. تو یہ چیز ساری کی ساری حضرت یونس کی انٹینس مسٹری اور ہسٹری. امید کرتا ہوں آپ کو اچھے سے سمجھ آئی. اب ہم بات کرتے ہیں لیسنس فرام دا اسٹوری. آخر ہمیں اس اسٹوری سے کیا لیسن سیکھنے کو ملتا ہے؟ دا اسٹوری آف حضرت یونس علیہ السلام ٹیچز اس نیور گیو اپ. کبھی ہار نہ مانو. حضرت یونس علیہ السلام 40 دن تک مچھلی کے پیٹ میں ڈٹے رہے اور نہ ان کو بھوک نہ ان کو پیاس کا احساس، اور اتنی ڈارکنیس میں، اتنی بیڈ ماحول میں وہ زندہ رہے اللہ کے حکم سے. اینڈ وین تھنگس سیم امپاسبل، ایون کہ جب آپ کو لگ رہا ہے کہ یہ کام امپاسبل ہے، یہ نہیں ہو سکتا، یہ کمپلیٹ ڈیمولشڈ ہو گیا، پھر بھی آپ ڈٹے رہو. نیور گیو اپ. نمبر 2، اللہ ہیو فیتھ ان اللہ، آلویز ہیو فیتھ ان اللہ's مرسی. اللہ کے اوپر ہمیشہ یقین رکھو. اللہ ہر چیز پر قادر ہے، اللہ رحمان ہے، اللہ رحیم ہے. اور اینڈ موسٹ امپورٹنٹلی ٹرن بیک ٹو اللہ وین یو میک اے مسٹیک. ہی از الغفور، دا موسٹ فارگیو. اللہ تعالیٰ الغفور ہے جو کہ ہر ایک بندے کو معاف کر دے گا اگر وہ سچے دل سے توبہ کرے اور ایمان لے. تو حضرت یونس نے بالکل ہمیں یہی سبق سکھایا کہ اللہ سے توبہ کی انہوں نے اور وہ سچے دل سے دوبارہ ایمان لے آئے اور اس سٹی میں دوبارہ گئے بھی اور سارے کے سارے لوگوں نے ان کی بات بھی مانی اور وہ ہدایت یافتہ بھی ہو گئے. تو اس سے ہمیں یہ اسٹوری بہت اچھی ملتی ہے کہ حضرت یونس علیہ السلام نے مسلمانوں کو ایک لیسن سکھایا کہ کبھی بھی اللہ کی راہ سے مت ہٹو، اللہ کی ہر ایک بات کو مانو، اللہ کے ہر ایک حکم کو مانو. لیٹس ریمبر ٹو دس دعا آف علیہ السلام as darkest moment, the dua of hope, of mercy and of miracles. لا الہ الا اللہ، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. اب اس ویڈیو کے اینڈ میں ہم اللہ سے دعا مانگیں گے کہ اللہ گائیڈ us all strengthens our faith. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. تو ملتے ہیں اپنے نیکسٹ ویڈیو میں. اگر آپ کو یہ ویڈیو تھوڑی سی بھی انٹرسٹنگ لگی ہوگی، ویڈیو کو لائک کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کیجیے گا اور بیل آئکن کو بھی ضرور دبائیے گا. For more Islamic stories, for more historical stories, for more mystical stories, چینل کو سبسکرائب کیجیے گا تاکہ مجھے موٹیویشن ملے. پچھلے کچھ دنوں سے ہمارے چینل پر ویوز بہت کم آ رہے ہیں اور ہمارے سبسکرائبرز بھی نہیں بڑھ رہے ہیں. تو امید کرتے ہوں اور میری یوٹیوب سے بھی ریکویسٹ ہے، پلیز گیو می سبسکرائبرز so may I be
کنٹینیوسلی اپلوڈ ویڈیوز. تو امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے گی. دعا یاد رکھیے گا لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. ملتے ہیں اپنے نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا. ٹیک کیئر, گڈ بائے.